जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्दुस चौधरी एडवोकेट। तो दोस्तों, सादकाबाद की सियासी सूरत हाल पे आपसे हाल वाल तो होता ही रहता है। तो जायज़ा लेते हैं गुज़श्ता रोज़ जो पीपल्स पार्टी ने हल्का जो उनका NA 174 यानी NA 174 और सूबाई हल्का 265 से कल उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ किया, अपना पावर शो किया, रैली निकाली। तो जायज़ा लेते हैं कि उनकी जो रैली है, उनका जो पहला पावर शो है, उसमें किस हद तक उनको कामयाबी मिली। तो जो सूबाई हल्का है 265, यहाँ से मोहतरम जनाब रईस अकमल वरीन साहब पीपल पार्टी के उम्मीदवार हैं सूबाई सीट पे, और जो उनके MNA के उम्मीदवार हैं हल्का 174 से वो मखदूम उस्मान साहब हैं। यहाँ पे पीपल्स पार्टी ने अपने दोनों उम्मीदवार जो है वो तब्दील कर दिए हैं। वीडियो के आखिर में आपको एक अहम इंकशाफ भी करूँगा, तो ज़रूर इसको आखिर तक देखिए। तो जो मखदूम उस्मान साहब हैं, इससे पहले मखदूम मुर्तज़ा महमूद साहब थे, यहाँ से वो MNA मुंतखब हुए थे और मिनिस्टर भी रहे। और इससे जो सूबाई सीट पे राना तारक महमूद साहब गुज़श्ता 3 इलेक्शंस में चॉइस शफीक के मद्दे मुकाबल रहे। वो कहते हैं ना, मुकाबला तो खूब दिले नातवा ने किया, लेकिन बहरहाल हल्के की सूरत हाल ऐसी है कि पीपल्स पार्टी कभी भी 25-26 लाख की वोट से आगे नहीं बढ़ सकी, तो जिसकी वजह से उनको कभी इस हल्के से कामयाबी नहीं मिली। इस दफ़ा उन्होंने एक मजबूत उम्मीदवार रईस अकमल वरीन की सूरत में इस हल्के में उतारा है। तो कल की जो रैली थी वो रईस अकमल वरीन साहब की जो फ्लोर मिल है वहाँ से शुरू हुई और उनका जो यहाँ पे पंप है वहाँ तक इख्तिताम पजीर हुई। तो रैली में बज़ाहिर तो ऐसे लग रहा था कि बहुत बड़ी तादाद लोगों की शामिल होगी, लेकिन पीपल्स पार्टी में मैं समझता हूँ कि इसमें मायूसी हुई है। उनका पहला पावर शो था, इसको कामयाब होना चाहिए था, लेकिन उनकी उम्मीदों के मुताबिक ये पावर शो नहीं मिल सका, उनको उसका रिजल्ट नहीं मिल सका। तो उसकी वजह ये थी कि शहर से और जो हमारा देहाती एरिया है PP 265 का या NA 174 का, इस इलाके से लोगों ने पीपल्स पार्टी को वो रिस्पांस नहीं दिया जो उन्हें मिलना चाहिए था, जिसकी वजह से कल ना उनके चेहरों पे मायूसी के आसार मुझे नजर आए पहली दफा। और दूसरा ये कि सादकाबाद में जो मुस्लिम लीग के दो धड़े थे, चौधरी शफीक और आ, सरदार अदर खान लगारी साहबान, इनके माबैन जो सुलह हुई है ना, उससे इनकी जो मुखालफ कुव्वतें थी उनको बहुत मायूसी हुई है और मुस्लिम लीग नून जो है वो एक मजबूत जमात बनकर उभरी है। तो जब कल उन्होंने मीडिया से बात की तो वो मायूसी की बातें नुमायां थी। अब देखें ना, जो MNA के जो उम्मीदवार हैं बहुत अच्छा बोलते हैं और मैं हमेशा उनकी इज्जत करता हूँ। छोटी उम्र में उन्होंने बहुत बड़ा नाम कमाया है, खूबसूरत बातें करते हैं, लेकिन मैं उनकी थोड़ी तारीख दुरुस्त कर दूं कि मखदूम साहब, आपने जो कब्जा माफिया की बात की, शहर में तरक्याती कामों के हवाले से बात की, तो मखदूम साहब आपका खानदान इस शहर पे बड़ा अरसा राज किया है, लेकिन मुझे बताएं कि आप बताते कि हमने क्या क्या काम किए हैं। आया मखदूम अहमद महमूद साहब गवर्नर नहीं रहे, वो जिला नाज़िम नहीं रहे और आपका तहसील नाज़िम नहीं रहा, और मखदूम बड़े मखदूम साहब यहाँ से मिनिस्टर नहीं, उसके बाद मखदूम मुर्तज़ा महमूद साहब यहाँ पे मिनिस्टर रहे। हम पीट पीट के मर गए जब भी हमारी मुलाकात हुई। बतौर इंसान मैं हमेशा उनकी इज्जत करता हूँ। देखिए वो एक हमारे जाती मामला था, लेकिन अगर हम सियासी तौर पे कहें तो मैंने बेशुमार दफा उनको याद दहानी कराई कि मखदूम साहब, ये जो KLP रोड है हमारे शहर के वक्त से गुजरती है, इसको 10-11 साल हो गए हैं। गुज़श्ता PTI का दौर भी रहा, कोई 1 रुपया भी फंड नहीं खर्च किया उन्होंने, लेकिन वो हमेशा, जी मैंने DC से बात कर ली है, मैंने सेक्रेटरी से बात कर ली है, इससे आगे बात नहीं बढ़ी और जो उनको फंड्स मिले उन्होंने शहर में कहीं भी खर्च नहीं किए। तो आप ना, जब आप आवाम से बात करते हैं तो आप अपने प्रोजेक्ट बताया करें कि आपने भी इस शहर पे हुक्मरानी की है, तो आपने इस शहर को क्या दिया। और अगर आप कहते हैं ना कि जो 20 साल से इस शहर पे जो मसलत है, तो उन्होंने क्या दिया, तो आप मेरे साथ बैठे मुनाजरा करें, मैं फिर आपको बताऊं कि हमने क्या किया। उसके बाद बारी आ जाती है जनाब, जो यहाँ के उम्मीदवार हैं मोहतरम जनाब रईस अकमल वरीन साहब। रईस अकमल वरीन साहब बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन रईस साहब, सियासत जो है ना, इसके सीने में दिल नहीं होता। आपने जो बात की थी ना कि मैं जी तहसील नायब नाज़िम रहा हूँ, भाई आप कौन सी पार्टी में थे उस वक्त? उस वक्त आप काफ लीग में थे। उसके बाद
پھر جب کاف لیگ کا دور ختم ہوا تو آپ پھر نون لیگ میں چلے گئے، نون لیگ کا دور ختم ہوا پیپل پارٹی میں چلے گئے، پیپل پارٹی کی جو کولیشن ختم ہوئی آپ پھر پی ٹی آئی میں چلے گئے، آپ نے 4 سال پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو انجوائے کیا، آپ نے پی ٹی آئی کی جو آپ 266 سے آپ امیدوار بھی تھے، اور جب پی ٹی آئی پہ مشکل وقت آیا تو آپ پیپل پارٹی میں شامل ہو گئے۔ آپ تنقید کریں، ہم بڑے کھلے دل سے آپ کی تنقید کو سنتے بھی ہیں، برداشت بھی کرتے ہیں، لیکن محترم آپ بھی بتائیں نا کہ آپ نے اس علاقے کے لیے کیا خدمات انجام دی۔ آپ کا بستی چندرامی سے تعلق ہے نا، وہاں پہ ساری دنیا رنگار خان جاتی ہے اور آتی ہے، اب وہ روڈ نہیں بنی ہے تو پچھلے 5-6 سال سے آپ کی حکومت رہی، وہاں آپ کو پتا ہے کہ وہاں ایک مین ہول ہے اور اس کا پانی جو سڑک سے آر پار جو ڈرینیج کا سیوریج کا آتا ہے اور پوری روڈ وہاں سے برباد ہو جاتی ہے، آپ وہ ایک چھوٹا سا کام نہیں کروا سکے، آپ کہتے ہیں کہ ہم نے بڑی علاقے کی خدمت کی۔ تو مہربانی کریں، تنقید کریں، ہم تو ہمیشہ سنتے ہیں۔ تو باقی جو یہاں پہ کام ہوئے نا، واٹر سپلائی کی میگا اسکیم ہے جو 70 کروڑ روپے کی اسکیم ہے، جس میں ہمارے جو سابقہ ایم این اے سردار ارشد لغاری صاحب اور جو شفیق صاحب کی مشترکہ کاوشوں سے بس اڈا بنا، واٹر سپلائی اسکیم بنی، جو اپنا فیڈر نئے بنے، بجلی کا نئے نئے اس میں کنڈکٹر نئے ڈالے گئے، اور شہر میں سوئی گیس کی بحالی کے لیے بہت بڑے کام کیے، 1122 بنی، بائی پاسز بنے، اسکول بنے۔ ہمارے پاس بتانے کو بہت کچھ ہے اور آپ کے پاس بتانے کو کچھ نہیں ہے۔ بس خوشی اس بات کی ہے کہ آپ نے جو سیاسی سکوت تھا، جمود تھا، اس کو توڑا ہے، آپ نے ایک ریلی نکالی ہے، بے شک وہ ناکام ریلی ہے، مجھے اس میں جو خاطر خواہ آپ کے لوگ آنے چاہیے تھے نا، لوگوں کی مجھے دلچسپی نظر نہیں آئی، اور دوسرا اس میں جو شہر سے مجھے کو آپ کے لوگ نظر نہیں آئے۔ آپ محنت کریں، لیکن ہنوز دلی دور است آپ نے آغاز کیا ہے، تو انشاءاللہ جب مسلم لیگ نون کی ریلی نکلے گی تو پھر آپ کو دن میں تارے نظر آ جائیں گے۔ اور جو میں نے شروع میں بات کی تھی نا کہ آخر میں اہم انکشاف کروں گا، تو انکشاف یہ ہے کہ جو ہمارے ایم این اے کے امیدوار ہیں وہ اس حلقے جو پیپل پارٹی کے، وہ ان کا اس حلقے سے تعلق نہیں، اور بدقسمتی یہ ہے کہ جو ہمارا پیپل پارٹی کا صوبائی سیٹ پہ امیدوار ہے اس کا بھی اس حلقے سے تعلق نہیں۔ ٹھیک ہے، چندرامی سے لوگ بہت آئے، لیکن چندرامی اب صوبائی حلقہ 265 کا حصہ نہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ لوگ ووٹ ڈالنے سے پہلے ضرور اس بات پہ غور کریں گے کہ یہ دونوں امیدوار جو ہیں ان کا آپ کے حلقوں سے تعلق نہیں، جب آپ کے حلقوں سے تعلق نہیں تو ان کا آپ کے مسائل کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ باقی باتیں بالکل کریں، خوبصورت انداز میں کریں، باتیں تو اس سے پہلے عمران خان بھی قوم سے بڑے خوبصورت انداز میں کرتا رہا ہے، بات ہوتی ہے عمل کی۔ تو عمل سے مجھے تو ابھی تک کچھ نظر نہیں آیا، عملی طور پہ اگر کسی نے خدمت کیا نا اس علاقے کی، وہ مسلم لیگ نون کے نمائندوں نے ہی کی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی مسلم لیگ نون کے نمائندے ہی کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، عبدالصبور چودھری ایڈوکیٹ۔ السلام علیکم۔